Assalamu alaikum, dear students. Good morning to all of you. How are you, students? Hope that you are okay. So, students, let's start. It is class 7, subject social science, and topic is on equality. The name of the lesson is on equality. ये जो lesson है, this is on equality. तो आज का हमारा जो सब टॉपिक है, हमने पिछली बार इनमें बहुत सारी इनइक्वलिटी के बेसिस पे बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, स्टोरीज दो भी देखी, और कैसे कहाँ किन को क्या राइट्स मिलते हैं, क्या इनइक्वालिटी कहाँ कहाँ पे होती है, वो भी हमने पढ़ा. तो यहाँ पे होते हैं, यहाँ पे अब हमारा आज का जो सब टॉपिक है, दिस इज इश्यूज ऑफ इक्वालिटी इन अदर डेमोक्रेसी. इश्यूज ऑफ इक्वालिटी इन अदर डेमोक्रेसी, इसका मतलब है बच्चों, इश्यूज ऑफ इक्वालिटी इन अदर डेमोक्रेसी. इंडिया इज ए डेमोक्रेटिक कंट्री. और भी कई डेमोक्रेटिक कंट्रीज है वर्ल्ड में जहाँ पे इक्वलिटी के मतलब इश्यूज होते हैं, बराबरी के मतलब इश्यूज होते हैं. कैसे इश्यूज होते हैं ये हम आज की इस टॉपिक में पढ़ेंगे. यहाँ पे स्ट्रगल अगेंस्ट द इनइक्वालिटी इज नॉट लिमिटेड टू इंडिया ओनली. जो स्ट्रगल है, जो किसके अगेंस्ट है, इनइक्वालिटी अगेंस्ट जो स्ट्रगल है, जो जंग है, वो सिर्फ इंडिया में ही नहीं है. देयर आर मेनी अदर डेमोक्रेटिक कंट्रीज सफरिंग फ्रॉम दिस प्रॉब्लम. ऐसी बहुत सारी कंट्रीज है, बहुत सारे ममालिक है, बहुत सारे मुल्क हैं जो इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, जो इस प्रॉब्लम से में सफ़र हो रहे हैं, कर रहे हैं. कैसे हम कहाँ की स्टोरी पढ़ेंगे. फॉर एग्जांपल द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यूएसए. हम यूएसए के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे यूनाइटेड ऑफ स्टेट्स ऑफ अमेरिका में क्या प्रॉब्लम है, जिसकी जहाँ पे स्ट्रगल फॉर इनइक्वालिटी की जंग चल रही है, कैसी स्ट्रगल चल रही है वहाँ पे. ठीक है. द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यूएसए. बच्चों यूएसए होता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. तो यहाँ पे है अफ्रीकन अमेरिकन्स फेस ह्यूज इनइक्वालिटी एंड डिनाइड इक्वलिटी थ्रू लॉ. ये अफ्रीकन अमेरिकन्स हैं कौन, पहले हम ये देखेंगे. हु आर दीज अफ्रीकन अमेरिकन्स. अफ्रीकन अमेरिकन्स बच्चों वो अमेरिका में रहने वाले वो लोग हैं जिनको अफ्रीका से लाया गया था, दूसरी कंट्री से लाया गया था. अफ्रीका से किस लिए उनको लाया गया था बच्चों. पुराने ज़माने में क्या होता था, पहले बहुत पहले स्लेवरी का दौर था. स्लेव्स बनाते थे, लोगों को गुलाम बना के लाया जाता था एक जगह से दूसरी जगह. ऐसे ही अमेरिका वालों ने अफ्रीका से कुछ लोगों को स्लेव्स बना के लाया था, गुलाम बना के लाया था. उनको काम करवाते थे, खेतों में काम करवाते थे. वो अफ्रीका के लोग थे. और फिर वो कहाँ रहने लगे, अमेरिका में. तो वहाँ के वो क्या बोलते थे, उनको किस नाम से पुकारते थे, अफ्रीकन अमेरिकन. इनको इसलिए बोलते हैं अमेरिकन क्योंकि ये अमेरिका में रहते थे मगर आए थे अफ्रीका से, स्लेव्स बन के आए थे, गुलाम बन के. फेस ह्यूज इनइक्वालिटी, इनके लिए भी वहाँ पे बहुत सारी इनइक्वालिटी थी. इनको भी इक्वली ट्रीट किया नहीं जाता था. इनको भी अमेरिकन के बराबर नहीं समझा जाता, इनको भी अलग समझा जाता था. एंड डिनाइड इक्वलिटी थ्रू लॉ, और इनको लॉ के हिसाब से भी इक्वलिटी नहीं मिलती थी, वहाँ के कानून के हिसाब से भी इक्वलिटी नहीं मिलती थी. इनको बराबर नहीं समझा जाता था अमेरिकन की. ठीक है. इनको डिफरेंट समझा जाता था वहाँ पे. तो अब यहाँ पे हम एक लेडी की स्टोरी पढ़ेंगे कि कैसे इसने ये सब कुछ चेंज किया, कैसे इस लेडी ने इनइक्वलिटी ऑन द बेसिस ऑफ दिस रेस कैसे इसने चेंज किया. यहाँ पे हम पढ़ेंगे थोड़ा सा. इफ ए वाइट पर्सन, क्या था अमेरिका में रूल, अमेरिका में ये रूल था, इफ ए वाइट पर्सन विशेड टू सिट इन द बस. अगर कोई वाइट आदमी, अमेरिका का आदमी कोई बस में चढ़ जाता था, देन ब्लैक हैड टू आइदर सिट एट द बैक सीट और गेट अप फ्रॉम द दियर सीट. तो जो ब्लैक हुआ करता था, जो ब्लैक आदमी था, अफ्रीकन अमेरिकन जो था वहाँ पे, उसको क्या करना पड़ता, उसको या तो सीट से उठना पड़ता था या पीछे जाके बैठना पड़ता था. उसको अपनी सीट खाली करनी पड़ती थी. किन के लिए, अमेरिकन के लिए, वाइट पीपल के लिए. तो यहाँ पे है, अब यहाँ पे है रोजा पार्क्स, अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन. एक रोजा पार्क्स एक अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन थी. तो इसका जो ये था बेस की अमेरिकन नहीं थी, अफ्रीकन अमेरिकन थी. तो यहाँ पे क्या हुआ, अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन टायर्ड फ्रॉम ए लॉन्ग डे वर्क, वो थक के आई थी, एक बहुत लंबे काम किया, दिन भर उसने काम किया था, उसके बाद वो थक के आई थी. शी रिफ्यूज टू गिव हर सीट टू ए वाइट मैन ऑन 1 दिसंबर 1955. जो रोज़ा पार्क्स थी वो बस में आई थी, वो बहुत थकी हुई थी, वो एक अफ्रीकन अमेरिकन वुमेन थी. तो उसने जब कोई एक वाइट चढ़ गया था अमेरिका का, कोई अमेरिकन चढ़ गया था गाड़ी में,
تو اس روزہ پارکس نے کیا کیا تھا, اس نے اس کو سیٹ چھوڑنے سے انکار کر دیا تھا, بولا کہ میں خود تھکی ہوئی ہوں, میں سیٹ کیوں چھوڑوں, چلو پیچھے بیٹھو آپ. تو وہ امریکن جو تھا وہ اس ٹائم پیچھے بیٹھ گیا. 1 دسمبر 1955 میں روزہ نے یہ ریفیوز کیا سیٹ کو چھوڑنا. تو اس کے بعد کیا ہوا, ہر ریفیوز اسٹارٹڈ اے ہیوج ایجیٹیشن. جب اس نے ریفیوز کیا, جب اس نے انکار کیا سیٹ چھوڑنے سے, تو وہاں پہ ایک ہیوج ایجیٹیشن, ایک بڑی ایجیٹیشن اٹھ گئی, ایک بڑی مہم چالو ہو گئی. سارے جو افریقن امریکنز تھے وہ بغاوت پہ اتر آئے. ان کو اس سے حوصلہ ملا, جو روزہ پارک نے کیا تو دوسرے لوگ افریقن امریکنز کو بھی حوصلہ مل گیا. تو اس کے بعد کیا ہوا, سول رائٹس موومنٹ اسٹارٹڈ. ایک موومنٹ اسٹارٹ ہو گیا, ایک احتجاجی طور اسٹارٹ ہو گیا, ایک نیا ایک موومنٹ اسٹارٹ ہو گیا. تو مہم ایک اسٹارٹ ہو گئی, اس کا نام تھا سول رائٹس موومنٹ. کیا تھا سول رائٹس؟ سول رائٹس ہوتا ہے لوگوں کے رائٹس کے لیے, حقوق کے لیے, لوگوں کے لیے, لوگوں کے حقوق ہم اس کو بولتے ہیں, رائٹس جو ہمارے حق ہوتے ہیں, لوگوں کے حقوق کے لیے ایک موومنٹ اسٹارٹ ہو گئی جس کو بولتے ہیں سول رائٹس موومنٹ. تو یہ کب سٹارٹ ہوگی؟ 1955 سے. جیسے ہی روزہ پارک نے سیٹ چھوڑنا ریفیوز کیا تو یہ سٹارٹ ہوگی. اور اینڈ کب ہوگی؟ تو یہ جو سول رائٹس موومنٹ تھا یہ اینڈ ہو گیا 1964 میں. اور یہاں پہ ایک سول رائٹ ایکٹ پاس کیا گیا, سول رائٹس ایکٹ. ٹھیک ہے بچوں, اب میں بولوں گی آپ کو یہ سول رائٹس ایکٹ ہوتا کیا ہے, سول رائٹس ایکٹ کیسے چلتا ہے. تو یہاں پہ ہم انشاءاللہ میں آپ کے کو کل اس کے بارے میں تھوڑا سا بولوں گی. واٹ از دیٹ سول رائٹس ایکٹ, یہ کہاں پہ سٹارٹ ہو گیا, کیسے سٹارٹ ہو گیا, اس میں کیا کیا چیزیں تھی. یہ جو سارا تھا سول رائٹس ایکٹ, یہ کس پہ بیس اس کی تھی؟ اس کی بیس تھی انیکویلٹی پہ تھے. یہاں پہ جو ڈسکرمنیشن تھی یو ایس اے میں, اس کو ختم کیا جائے, اسی لیے سول ایکٹ بنایا گیا. اور یہاں کے بچے جو تھے, تھوڑا میں اس کے بارے میں بولوں, یہاں کے بچے جو تھے ان کو ایز افریقن امریکن کے بچے جن اسکول میں جاتے تھے, ان اسکول میں ایڈمیشن کرایا, وہ ان اسکول میں جا سکتے تھے, ان کے لیے کوئی ڈفرینٹ اسکولز میں جانے کی ضرورت نہیں تھی. تو اس کے باوجود بھی کچھ, اس ایکٹ کے باوجود بھی کچھ ایسی انیکویلٹیز رہی, کیونکہ جو غریب بچے تھے, افریقن امریکن سے غریب بچے تھے, وہ گورنمنٹ اسکول نہیں جا سکتے تھے. اور وہاں کے جو امریکنز کے امیر بچے تھے, وہاں ان کو پرائیویٹ اسکولوں میں یا ویل ڈیولپڈ گورنمنٹ اسکولز میں بھیجا جاتا تھا. تو اس کے باوجود بھی کچھ انیکویلٹیز رہی. باقی بہت حد تک وہاں پہ جو ان کے ساتھ سلوک کیا جاتا اس میں فرق آ گیا اس ایکٹ سے. سو اسٹوڈنٹس, یہ تھا آج کا ایشو اباؤٹ یو ایس اے. سو اسی کے ساتھ آپ کا جو یہ ٹاپک ہے, یہ آج ہی یہاں پہ لیسن آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے. ٹل دین اللہ حافظ, ٹل دا نیکسٹ ٹاپک, اللہ حافظ, اسٹے ہوم, اسٹے سیف.